शहर हैदराबाद के 8 से ज़ायद असम्बली हल्केजात में जो स्कूल्स है गवर्नमेंट मीडियम उर्दू मदारिस को शामिल किया गया और पिछले साल 2000 जुलाई में 13,000 तलबा और तालिबात तालिब इल्म को एजुकेशन किट दिया गया जिसकी कीमत 37,15,000 रुपये। 11,000 ऑल इन वन उर्दू मीडियम स्कूल्स को दिए गए रियासत आंध्र प्रदेश को भी जिसकी लागत 22 लाख रुपये थी। और फिर SSC के इम्तिहान की फीस भी 2024 तालिब इल्म को दिए गए जिसका कुल खर्चा आया 2,55,000। तो अब तक आप देखेंगे कि पिछले साल मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन ने स्कीम के तहत 24,580 स्टूडेंट्स को इसमें फ़ायदा हुआ जिसमें मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन ने स्कीम के तहत करीब 66,46,000 का खर्चा किया। आज जो फंक्शन होने जा रहा है आज कल और परसों जिसमें मुख्तलिफ असम्बली हल्केजात में जो उर्दू मीडियम के मदारिस हैं वहाँ के तलबा और तालिबात को बुलाकर ये एजुकेशन किट दिया जा रहा है। तो करीब 13,000 स्टूडेंट्स को ये एजुकेशन किट के तहत बैग छठी जमात के बच्चों को दिया जाएगा जिसका खर्चा आ रहा है 40,55,000 के करीब। और स्कीम का आपको जानकर खुशी होगी ये स्कीम ने अपने 10 साल को मुकम्मल किया और इस 10 साल में मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन की जानिब से एजुकेशन किट 87,100 बच्चों को दिया गया। SSC के इम्तिहान की फीस 31,380 बच्चों को इनके इम्तिहान की फीस दी गई। जो SSC में जो तालिब इल्म टॉपर्स थे उनको जो नक़द इनाम रकम दी गई कैश अवार्ड 3,260 और ईमान जब तक बांटे गए वो 55,600। यानी अगर आप देखेंगे अक्टूबर 2005 से सितंबर 2015 यानी आज ये जो फंक्शन जो हो रहा है अब तक मजलिस की जानिब से 3,32,13,000 रुपये स्कीम में खर्च किए गए और जो इस 10,67,293 स्टूडेंट्स ने 2005 से 2015 तक इस स्कीम से उनको फ़ायदा हुआ। और इंशाअल्लाह हमारी कोशिश ये है कि स्कीम बहुत अच्छा किया जाए। मजलिस साल में एक मरतबा आवाम से चंदा लेती है और माह रबीउल अव्वल में दारुस सलाम में जलसा रहमतुल आलमीन और नातिया मुशायरा 2 दिन का होता है उसके अखराजात के बाद जो पैसा बचता है मजलिस उन पैसों के जरिए ये स्कीम चलाती है। और हमारा मानना यह है कि गवर्नमेंट के उर्दू मीडियम मदारिस में जो बच्चे पढ़ते हैं तो तकरीबन तमाम के तमाम बिलो पॉवर्टी लाइन गरीब खानदान से उनका ताल्लुक रहता है और उनके माँ बाप को इतनी इस्तात नहीं होती कि वो प्राइवेट स्कूलों में अपने बच्चे और बच्चों को डालकर उनको तालीम याफ्ता बनाए। तो मरहूम क़ायद सालार मिल्लत ने ये सोचा कि क्यों नहीं हम इन गवर्नमेंट मीडियम के उर्दू मदारिस को मदद करें इनमें पढ़ने वाले बच्चे और बच्चियों को और हम उनको एजुकेशन किट के जरिए उनमें ज़ौक़ और एक इंटरेस्ट पैदा किया जाए तालीम के लिए। अल्हम्दुलिल्लाह ये स्कीम कामयाबी से चल रही है और हमारी कोशिश ये है कि ख़ास तौर से मुसलमानों में जो ड्रॉप आउट रेट 11 साल की उम्र में शुरू होता है उस ड्रॉप आउट रेट को कम किया जाए। हमारी कोशिश ये है कि मुसलमानों के बच्चे चाइल्ड लेबर में ना आए बल्कि ख़ास तौर से जो मर्द हमारे बच्चे हैं बच्चियाँ तो स्कूल में जाती हैं और बच्चों का हमारा मुशाहिदा ये है कि बच्चे जो है 12, 13, 14 साल की उम्र में 8वीं 9वीं जमात के बाद चाइल्ड लेबर में शामिल हो जाते हैं। इसको रोकने के लिए भी स्कीम का आगाज किया गया। हम ये चाहते हैं कि हमारे बच्चियाँ जिनमें लिटरेसी रेट बहुत कम है मुसलमानों में लेकिन हमारे बच्चों का फीमेल लिटरेसी रेट खवातीन का तनासुब इसको अच्छा किया जाए। ये तमाम नेक मकासद मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन ने सामने रखकर स्कीम का आगाज किया और मुझे ये बताते हुए खुशी होती है कि पिछले साल करीब 28 या 30 SSC के टॉपर्स को नक़द इनाम दिया गया था जो ग्रेड पॉइंट एवरेज 8 और उसके 8.4 और 8.3 के दरमियान में था।
اس میں سے ان 30 اسٹوڈنٹس میں سے میرے خیال سے میرا حافظہ اچھا ہے تو قریب 28 بچیوں نے انعام حاصل کیا. تو یہ بات ساری دنیا کو سمجھنی چاہیے کہ مسلمان بچیاں پڑھنا چاہتی ہیں, مسلمان بچیاں آگے بڑھنا چاہتی ہیں, مسلمان بحیثیت قوم طاقتور بننا چاہتے ہیں. اگر حکومت ان کو اپرچونیٹیز دے گی, ان کے اسکولوں کو اچھا کرے گی, تو یقیناً یہ تمام کے تمام آگے بڑھ کر ہندوستان کو مضبوط کریں گے. کیونکہ اگر آپ دیکھیں گے لٹریسی ریٹ مسلمانوں میں بہت کم ہے, اور اس لیے اس کو امپروو کرنا یہ پوری ایک ہم تمام کی قومی ذمہ داری ہے, یہ ایک نیشنل ذمہ داری ہے کہ مسلمان تعلیم یافتہ ہوں, قابل ہوں. اور خاص طور سے میری کوشش یہ ہوگی کہ ہمارے بچیاں خوب پڑھیں, یہ 10th کا ایگزام کے بعد بھی آپ انٹر پڑھیں, گریجویشن کریں, کامیاب ہو, طاقتور بنیں. آپ کے تعلیم یافتہ ہونے سے یقیناً ہمارا ملک طاقتور ہوگا, مسلمان طاقتور ہوں گے. یہی مقاصد کو سامنے رکھ کر مرحوم خالد سالار ملت نے اسکیم کا آغاز کیا. میں تمام طلباء اور طالبات سے اپیل کرنا چاہوں گا کہ آپ کو ایجوکیشن کٹ مل رہا ہے, اس کا صحیح فائدہ اٹھائیے, خوب دل لگا کر پڑھیے اور تعلیم کو ترک مت کریے. اگر آپ یہ سمجھتے ہیں کہ آپ کے ماں باپ دلچسپی نہیں لے رہے, چاہے پیسوں کی بنا پر یا غریبی کی بنا پر, تو آپ مجلس اتحاد المسلمین کے جو ذمہ دار ہیں آپ کے علاقے میں ان سے رب پیدا کریے, یا دارالسلام میں ان کو بتائیے. ہم بھی چاہیں گے کہ آپ کے ماں باپ کو سمجھائیں, مگر آپ اپنی تعلیم کو جاری رکھیے, خوب پڑھیے. آج مواقع آپ کے پاس ہے, 20-25 سال پہلے یہ مواقع نہیں تھے, آج آپ کے پاس یہ اپرچونیٹیز ہے. اس کا صحیح فائدہ اٹھائیے, خوب پڑھیے, طاقتور بنیے, اور پھر طاقتور بننے کے بعد تعلیم حاصل کی دولت سے آپ اور لوگوں کو علم کے زیور سے آراستہ کریے. اسی طرح ہم ایک دوسرے کی مدد کر کے یہ جو غربت کا جو سامنا کر رہے, تکالیف کا سامنا کر رہے, سیاسی استحصال کا سامنا کر رہے, یا پھر فرقہ پرستی کا خاتمہ کرنا ہے, تو ضروری ہے کہ ہم تمام کو علم کے راستے پر چل کر اپنے بچوں کو, ہم تمام کو تعلیم یافتہ بننا ہے. میں خاص طور سے اپیل کر رہا ہوں ہمارے یہاں پر موجود ہمارے بچیوں سے کہ آپ علم کو حاصل کریے, طاقتور بنیے. یقین جانیے آپ دیکھیں گے کہ دنیا میں آپ اپنا نام بھی روشن کریں گے, اپنے ماں باپ کا نام روشن کریں گے, اور انشاءاللہ تعالی ملک اور قوم کا نام بھی روشن ہوگا. میں پھر سے آپ تمام کو مبارکباد دیتا ہوں کہ آج مجلس کی جانب سے یہ ایجوکیشن کٹ آپ کو دیا جا رہا ہے. آپ دعا بھی فرمائیے مرحوم خالد کی مغفرت کے لیے, اور خاص طور سے ان تمام لوگوں کے لیے جو اس اسکیم میں اپنا تعاون پیش کرتے ہیں, اور ان کے تعاون کی بنا پر ہی ہم اس اسکیم کو پچھلے 10 سال سے کامیابی سے چلا رہے ہیں. اس میں آپ تمام کی دعاؤں کی ضرورت ہے. اور مجھے اگر کوئی ٹیچرس کے پاس کوئی مشورے ہیں, وہ سمجھتے ہیں کہ اس کو اور اچھا کیا جا سکتا ہے, تو یقین جانیے میں ان تمام تجاویز کو قبول کرنے کو تیار ہوں. میں چاہتا ہوں کہ اس کو اور اچھا کیا جائے تاکہ ہم اپنے بچیوں کو اور اپنے بچوں کا مستقبل روشن بنا سکیں, ان کو آنے والے چیلنجز کے لیے طاقتور بنا سکیں. آپ اور ہم دنیا میں نہیں رہنے والے ہیں, مگر ہمارے ملک کا مستقبل یہ نوجوان بچے ہیں. اگر ان کا مستقبل اچھا کریں گے تو یقیناً ہندوستان کا مستقبل اچھا ہوگا, مسلمانوں کا مستقبل اچھا ہوگا. اسی سے ہی ہم مل کر آگے بڑھ سکتے ہیں. شکریہ. واخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین.